सही बुखारी के अंदर रसूल कायनात रहमतल लिल आलमीन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुफस्सल ख्वाब बयान हुआ है। इस ख्वाब के रावी हजरत समरा बिन जुंदब रदी अल्लाह तआला अन्हु है। वो फरमाते हैं कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर फरमाते कि तुम में से किसी शख्स ने कोई ख्वाब देखा है। जिस शख्स ने कोई ख्वाब देखा होता वो बयान करता। एक सुबह नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी अपना ख्वाब बयान फरमाया और फरमाया, मेरे पास रात को दो आने वाले फरिश्ते आए, उन्होंने मुझे उठाया, यानी ख्वाब के अंदर ही हुजूर को उठाया और मुझसे कहा चलिए। मैं उन दोनों के साथ चल पड़ा। हम एक शख्स के पास पहुंचे जो लेटा हुआ था और दूसरा उसके पास पत्थर लिए खड़ा था। लेटा हुआ हुजूर का उम्मती था और पत्थर लेकर खड़े होने वाला फरिश्ता था। वो आदमी जो खड़ा हुआ था वो लेटे हुए आदमी के सर पर पत्थर मारता, उसका सर कुचल दिया जाता, सर फट जाता और पत्थर दूर जा गिरता। ये फरिश्ता पत्थर के पीछे जाता और पत्थर पकड़कर वापस लाता। इतनी देर में वो आदमी जो लेटा हुआ होता था उसका सर जो फट चुका था और जिसको पत्थर के जरिए टुकड़े टुकड़े कर दिया गया था वो बिल्कुल दुरुस्त हो जाता। ये आता और फिर उसके सर पर पत्थर मारता, फिर उसका सर कुचल देता और फिर पत्थर दूर जा गिरता, फिर पत्थर पकड़ के लाता और फिर आता तो इसका सर फिर दुरुस्त हो चुका होता और ये फिर इसको इसी तरीके से सजा देता। नबी अलैहिस्सलाम ने उन दोनों फरिश्तों से पूछा जिन्होंने हुजूर को उठाया था ख्वाब के अंदर और उस वादी में लेकर गए थे जहां हुजूर ने अपने उम्मती का हाल देखा, तो हुजूर ने फरमाया सुभान अल्लाह, बताओ ये कौन आदमी है। उन दोनों ने कहा आप अभी आगे चलिए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हम चलते हुए एक ऐसे आदमी के पास पहुंचे कि जो जमीन पर लेटा हुआ था और उसके पास एक आदमी खड़ा था जिसके हाथ में बड़ी तेज तलवार थी और उस तेज तलवार के साथ उस आदमी की बाछों को काटता ताकि गुद्दी तक जा पहुंचता, यानी उसकी तमाम बाछों को काट देता। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फिर वो यहां से गुद्दी की तरफ से उसको गाल को चीरता ताकि वो आंखों तक जा पहुंचता। ये सारा हिस्सा उसका उस तलवार के साथ वो चीर देता, हत्ता कि दाएं तरफ से चीरता और फिर बाएं तरफ से चीरता। जब बाएं तरफ से चीरता तो दाएं तरफ वाला हिस्सा दुरुस्त हो चुका होता था और जब बाएं तरफ से चीरता तो दाएं तरफ वाला हिस्सा दुरुस्त हो चुका होता था। इसी तरीके से वो उसे ये सजा देता जाता और जहां पहले सजा दी होती दूसरी तरफ सजा मुकम्मल होने से पहले वो तरफ दुरुस्त हो चुकी होती। हुजूर फरमाते हैं मैंने कहा सुभान अल्लाह, तुम दोनों बताओ कि ये कौन है। उन्होंने कहा कि अभी आप आगे चलिए। हुजूर फरमाते हैं कि हम आगे चले। हम एक तंदूर के पास पहुंचे। वहां हमने कुछ शोरगुल सुना। हमने उसमें जानकर देखा कि कुछ मर्द और कुछ औरतें हैं जो बिल्कुल बरहना हैं, जिस्म से नंगे हैं, बरहना हैं और उनके ऊपर और नीचे आग है और आग लपटें मार रही हैं उन्हें। हुजूर फरमाते हैं वो जोर जोर से चीखते हैं। मैंने पूछा ये कौन है। उन दोनों ने कहा अभी आप आगे चलिए। हुजूर फरमाते हैं मैं उन फरिश्तों के साथ आगे बढ़ा। मैंने देखा कि एक नहर है और मैंने ख्याल किया कि ये नहर जो है इसका पानी जो है वो खून की तरह सुर्ख है। नहर में एक आदमी तैर रहा है। नहर के किनारे पर भी एक आदमी खड़ा है जिसके पास बहुत से पत्थर हैं, बड़े बड़े पत्थर हैं। जब वो तैरने वाला किनारे तक पहुंचता है तो किनारे पर आकर वो मुंह खोल देता है और किनारे पर खड़ा फरिश्ता बहुत बड़ा पत्थर उसके चेहरे पर मारता है, हत्ता कि वो पत्थर उसके मुंह के अंदर जा गिरता है। मैंने पूछा ये कौन है। उन्होंने दोनों ने कहा कि आप अभी आगे चलिए। हुजूर फरमाते हम आगे पहुंचे। हमने देखा कि वहां पर एक बहुत बदसूरत करीहुल मंजर आदमी है और वो आग जला रहा है और उसके चारों तरफ आग जल रही है और वो चारों तरफ दौड़ता है और आग को जलाता है। मैंने दोनों फरिश्तों से पूछा ये कौन है। उन्होंने कहा कि अभी आप आगे चलिए। हुजूर फरमाते हम फिर एक बाग में पहुंचे जहां पर हर तरफ फूल खिले हुए हैं और वहां दरमियान में एक आदमी खड़ा है जिसका कद जो है वो तवील है। उस जैसा तवील कद आदमी मैंने नहीं देखा। चारों तरफ बहुत से लड़के खड़े हैं और इतने बच्चे भी मैंने नहीं देखे। हुजूर फरमाते हैं मैंने पूछा ये कौन है। उन दोनों ने कहा अभी आगे चलिए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फिर हम एक बाग में पहुंचे।
اس سے بڑا اور خوبصورت باغ میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ان دونوں فرشتوں نے کہا کہ اس باغ پر چڑھ جائیے، یعنی وہ باغ بلند تھا، تو کہا اس باغ کی طرف چلیے۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں ہم اوپر چڑھے تو مجھے ایک شہر نظر آیا جس کی ایک اینٹ سونے کی اور دوسری اینٹ چاندی کی تھی۔ اس شہر کے دروازے کے پاس ہم جب پہنچے تو دروازہ کھولنے کے لیے کہا گیا، ہمارے لیے دروازہ کھولا گیا، ہم اندر گئے تو وہاں ہمیں کچھ لوگ نظر آئے جن کے نصف بدن تو بہت خوبصورت تھے، جیسے کہ تم کسی کو بہت اچھا اور تندرست دیکھتے ہو، اور نصف بدن بہت ہی بدصورت تھے، جیسے کہ تم بدصورت آدمی کو دیکھتے ہو۔ ان دونوں نے ان لوگوں سے کہا، یعنی ان دونوں فرشتوں نے ان لوگوں سے کہا جاؤ نہر میں جا کر گر جاؤ۔ ایک نہر عرض میں بہہ رہی تھی، اس کا پانی خالص سفید تھا، چنانچہ وہ لوگ گئے اور نہر میں گر پڑے۔ یعنی کون لوگ؟ جن کا نصف حصہ تندرست اور نصف حصہ بدصورت اور بیمار تھا، وہ نہر کے اندر جا گرے۔ پھر وہ لوگ ہمارے پاس آئے تو ان کی بدصورتی ختم ہو چکی تھی اور وہ بہت ہی خوبصورت ہو چکے تھے۔ ان دونوں فرشتوں نے مجھ سے کہا کہ یہ باغ جہاں پر اب آپ تشریف فرما ہے یہ جنت عدن ہے اور یہ آپ کا مقام ہے اے نبی۔ میں نے اپنی نگاہ بلند کی تو بالکل سفید ابر کی طرح میں نے ایک محل دیکھا۔ ان دونوں نے کہا ابھی تو نہیں، یعنی ابھی آپ اس محل میں نہیں جائیں گے، مگر آپ بھی آخر ایک دن ضرور اس محل میں داخل ہوں گے۔ میں نے ان دونوں سے کہا کہ رات بھر میں نے بڑی بڑی عجیب چیزیں دیکھی ہیں، وہ چیزیں کیا تھیں؟ ان دونوں نے کہا ہم ابھی آپ کو بتاتے ہیں۔ پہلا آدمی کہ جس کے پاس سے آپ گزرے اور جس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا، یہ وہ آدمی تھا آپ کی امت کا جو قرآن یاد کر کے اس کو چھوڑ دیتا ہے اور اسے بھول جاتا ہے، فرض نمازوں میں لاپرواہی کرتا ہے۔ وہ شخص جس کا نتنا اور جس کی گالیں چیری جا رہی تھیں اور جس کا جبڑا چیرا جا رہا تھا اور جس کی آنکھیں اور گدی چیری جا رہی تھی، یہ وہ آدمی ہے جو صبح صبح گھر سے نکل کر ایسی افواہیں پھیلاتا ہے کہ ساری دنیا میں وہ افواہیں پھیل جاتی ہیں۔ جو آپ نے تندور میں برہنہ مرد اور عورتیں دیکھی تھی وہ زناکار مرد اور عورتیں ہیں۔ اور جو آدمی نہر میں خون کی نہر میں بہ رہا تھا اور کنارے پر آتا تو پتھر کھاتا، یہ وہ آدمی ہے جو سود کھایا کرتا تھا۔ اور جس آدمی کو آپ نے دیکھا بدصورت اور آگ کو جلا رہا ہے اور چاروں طرف اس کی آگ جل رہی ہے، وہ دروغہ جہنم حضرت مالک ہیں۔ اور دراز قد آدمی جس کو آپ نے باغ کے اندر دیکھا تھا، اس کے ارد گرد بچے تھے، وہ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہیں۔ یہ ان بچوں کی پرورش جنت میں کرتے ہیں جو اسلام پر فوت ہوئے ہوتے ہیں اور فطرت اسلام پر جن کی ولادت ہوتی ہے۔ راوی نے عرض کیا یا نبی اللہ، کیا مشرکین کے وہ بچے تھے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا مشرکین کے بچے بھی وہیں پر تھے، جو اسلام پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے ان کا وصال ہو گیا، وہ مشرکین کے بچے بھی جنت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ نبی علیہ السلام سے پھر ان دونوں فرشتوں نے عرض کیا وہ بندے کہ جن کا نصف حصہ تندرست تھا اور نصف حصہ جو ہے وہ بیمار اور بدصورت تھا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے ملے جلے اعمال تھے، اچھے بھی اور برے بھی، اللہ تعالیٰ نے ان کی برائیوں سے درگزر فرما دیا ہے۔